अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं हफ्सा आसिफ। ये प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जाता है। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम हमेशा की तरह तरक्की के मुख्तलिफ शोबों में चीन की कामयाबियों का जायजा लेंगे और इस हवाले से इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल नुमाइश, सी ड्रिलिंग और गहरे समंदर की एक्सप्लोरेशन टेक्नोलॉजी से मुतालिक मुख्तलिफ रिपोर्ट्स प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। चीनी सदर शी जिनपिंग ने ब्राज़ील में 19वीं G20 सरबराह इजलास में खिताब करते हुए कहा कि चीन मुश्तरका तरक्की की दुनिया की मुनसिफाना तामीर के लिए तमाम फरीकों के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। हमें WTO के कवानीन को बदलते वक्तों के तकाज़ों से हम आहंग करने की ज़रूरत है। चीनी सदर शी जिनपिंग ने ब्राज़ील के शहर रियो डी जनेरो में 19वें G20 सरबराही इजलास में कहा कि चीन मुश्तरका तरक्की की मुनसिफाना दुनिया की तामीर के लिए तमाम फरीकों के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। मुश्तरका तरक्की की एक मुनसिफाना दुनिया की तामीर के उन्वान से अपनी तकरीर में शी जिनपिंग ने कहा कि बड़े ममालिक के रहनुमाओं के तौर पर G20 रहनुमाओं को दुनिया को मुश्तरका मुस्तकबिल के साथ एक कम्युनिटी के तौर पर देखना चाहिए और अपनी जिम्मेदारी निभाना चाहिए। उन्होंने कहा कि हमें WTO के कवानीन को बदलते वक्त के तकाज़ों से हम आहंग करने की ज़रूरत है। न सिर्फ देरीना हल तलब मसाइल को हल करने की ज़रूरत है, बल्कि मुस्तकबिल के लिए नए कवानीन की तश्कील को फ़ाल तौर पर तलाश करने और कसीरुल जहती तिजारती निज़ाम के इख्तियार, अफादियत और मुताबिकत को बढ़ाने की भी ज़रूरत है। उनका कहना था कि माशी मसाइल को सियासी रंग देने, मसनूई तौर पर आलमी मंडी को तकसीम करने और सब्ज़ और कम कार्बन के नाम पर तहफ़्फ़ुज़ पसंदी से गुरेज करने की ज़रूरत है। सदर शी ने कहा कि ये ज़रूरी है कि आलमी इक़्तिसादी, मालियाती, तिजारती हुक्मरानी और आलमी डिजिटल गवर्नेंस को बेहतर बनाते हुए ताउन पर मबनी आलमी मईशत की तामीर की जाए। उन्होंने आलमी तरक्की के लिए चीन की जानिब से 8 इक़दामात का खाका पेश किया, जिनमें आला मयार के बेल्ट एंड रोड ताउन को आगे बढ़ाना, आलमी तरक्याती इक़दाम को नाफिज करना, अफ्रीका में तरक्की की हिमायत करना, गुर्बत में कमी और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ पर बैनुल-अक़वामी ताउन की हिमायत करना, चीन, ब्राज़ील, जनूबी अफ्रीका और अफ्रीकी यूनियन के साथ मिलकर ओपन साइंस में बैनुल-अक़वामी ताउन से मुताल्लिक़ पहल की तजवीज़, ग्लोबल साउथ के फ़ायदे के लिए अमली ताउन को अंजाम देने में G20 की हिमायत करना, G20 एंटी करप्शन एक्शन प्लान के निफाज और आला मयार के खुलेपन समेत यकतरफ़ा तौर पर सबसे कम तरक्की याफ्ता ममालिक के लिए अपने दरवाजे वसी करना शामिल है। अक्टूबर 2024 में चीन की सनती मईशत में बेहतरी आई, जहां आलात की तैयारी और हाई टेक मैन्युफैक्चरिंग में मजबूत नमू देखी गई, जिसकी वजह सनती अपग्रेडेशन और बड़े पैमाने पर आलात की तजदीद की हमायत करने वाली पॉलिसीज शामिल हैं। अक्टूबर 2024 में चीन की सनती मईशत में बेहतरी आई, जहां आलात की तैयारी और हाई टेक मैन्युफैक्चरिंग में मजबूत नमू देखी गई, जिसकी वजह सनती अपग्रेडेशन और बड़े पैमाने पर आलात की तजदीद की हिमायत करने वाली पॉलिसियां हैं। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक चीन के साजो सामान की मैन्युफैक्चरिंग के शोबे की इजाफी कीमत में साल बसाल 6.6% इजाफा हुआ, जिसने मजमूई सनती नमू की शरह को पीछे छोड़ा। ऑटोमोटो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में 6.2% इजाफा हुआ, जबकि कंप्यूटर, मवासलात और दीगर इलेक्ट्रॉनिक आलात की मैन्युफैक्चरिंग के शोबों में 10.5% इजाफा हुआ। एक माह में स्मार्ट आलात और सब्ज मसनूआत में तेजी से तरक्की के साथ नए सनती मुहर्रिकात में तेजी आई। बगैर पायलट की फसाई गाड़ियों की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में 41.9% इजाफा हुआ, जबकि नई तवानाई की गाड़ियों और सोलर बैटरियों की पैदावार में बिलतरतीब 48.6% और 13.2% इजाफा हुआ। चीन के स्टेट पोस्ट ब्यूरो के मुताबिक 2024 में मुल्क की एक्सप्रेस डिलीवरी के हजम ने पहली बार 150 बिलियन पार्सल की हद को अबूर किया, क्योंकि मुल्क की तेजी से बढ़ती हुई कोरियर मार्केट मुतहरिक रही है। इस साल चीन में फी शख्स मौसूल होने वाली एक्सप्रेस डिलीवरी 100 से तजावुज़ कर गई। चीन के स्टेट पोस्ट ब्यूरो के मुताबिक 2024 में मुल्क की एक्सप्रेस डिलीवरी के हजम ने पहली बार 150 बिलियन पार्सल की हद को अबूर किया है, क्योंकि मुल्क की तेजी से बढ़ती हुई कोरियर मार्केट मुतहर्रिक रही है। तफसीलात के मुताबिक इस साल चीन में फी शख्स मौसूल होने वाली औसत एक्सप्रेस डिलीवरी 100 से तजावुज़ कर गई है, जिसमें औसतन 5,400 से ज़्यादा एक्सप्रेस पैकेजेस फी सेकंड तैयार किए गए हैं।
سب سے زیادہ یومیہ ایکسپریس ڈیلیوری کے حجم نے 729 ملین سے تجاوز کیا۔ اس سال کے آغاز سے مختلف محکموں اور علاقوں کی جانب سے کھپت کے فروغ اور گھریلو مانگ کو بڑھانے کی پالیسی سمیت ساز و سامان کی اپ گریڈیشن اور صارفین کے سامان کے لیے ٹریڈ ان پروگراموں جیسی مختلف پالیسیوں نے ایکسپریس ڈیلیوری کے حجم میں نمایاں اضافہ کیا ہے۔ ایکسپریس کمپنیوں نے مختلف کاؤنٹیز سطح کے علاقوں میں ٹرانسفر سینٹرز اور سمارٹ سپلائی چین انڈسٹریل پارکس قائم کیے ہیں اور تقسیم کے مراکز کی تزئین و آرائش بھی کی گئی ہے۔ اس سال کے آغاز سے وسطی اور مغربی علاقوں میں ایکسپریس ڈیلیوری مارکیٹ میں ترقی کی شرح نے قومی اوسط کو پیچھے چھوڑا ہے، جس میں گانسو اور شانسی جیسے صوبوں میں 40% سے زیادہ کا اضافہ ہوا ہے۔ چائنا اسٹیٹ ریلوے گروپ کے مطابق جنوری تا اکتوبر ریلوے کے شعبے میں فکسڈ اثاثوں کی سرمایہ کاری 635.1 بلین یوان تک پہنچ گئی، جو گزشتہ سال کی اسی مدت کے مقابلے میں 10.9% اضافہ ہے۔ چین کے ریلوے نیٹ ورک کی کل آپریشن مائلیج 1,20,000 کلومیٹر سے تجاوز کر چکی ہے۔ چین اسٹیٹ ریلوے گروپ کمپنی لمیٹڈ کے مطابق جنوری تا اکتوبر کے دوران ملک کے ریلوے کے شعبے میں فکسڈ اثاثوں کی سرمایہ کاری 635.1 بلین یوان یعنی تقریباً 88.2 بلین امریکی ڈالر تک پہنچ گئی ہے، جو گزشتہ سال کی اسی مدت کے مقابلے میں 10.9% اضافہ ہے۔ چین کے ریلوے نیٹ ورک کا کل آپریشن مائلیج 1,60,000 کلومیٹر سے تجاوز کر چکا ہے، جس میں 46,000 کلومیٹر مائلیج فاسٹ ٹرین کا ہے۔ ریلوے کی تعمیر میں تازہ ترین پیش رفت میں مشرقی چین کے انہوئی صوبے میں شوانچینگ اور جیکسی کو ملانے والی ایک نئی تیز رفتار ریلوے کا آپریشن شامل ہے۔ اس وقت ملک بھر میں 3,300 سے زیادہ ریلوے مسافر اسٹیشنز کام کر رہے ہیں، جن میں 1,300 سے زیادہ فاسٹ ٹرین ریلوے اسٹیشنز شامل ہیں، جو ہر سال تقریباً 3 ارب مسافروں کی نقل و حمل میں سہولت فراہم کرتے ہیں۔ 22ویں انٹرنیشنل آٹو موبائل ایگزیبیشن میں نمائش کنندگان کا کہنا ہے کہ چینی کارسازوں کے لیے بین الاقوامی سطح پر کام کرنا ضروری ہے، کیونکہ چین کی معروف پیداواری صلاحیت میں عالمی سطح پر اضافہ جاری ہے۔ چائنا ایسوسی ایشن آف آٹو موبائل مینوفیکچررز کے اعداد و شمار کے مطابق سال کے اختتام میں ابھی 1.5 ماہ باقی ہے، لیکن چین کی نئی توانائی والی گاڑیوں کی سالانہ پیداوار پہلے ہی 10 ملین کا ہنسا عبور کر چکی۔ 22ویں گوانگجو انٹرنیشنل آٹو موبائل ایگزیبیشن میں نمائش کنندگان کا کہنا ہے کہ چینی کارسازوں کے لیے بین الاقوامی سطح پر کام کرنا ضروری ہے، کیونکہ چین کی معروف پیداواری صلاحیت میں عالمی سطح پر اضافہ جاری ہے۔ انڈسٹری گروپ چائنا ایسوسی ایشن آف آٹو موبائل مینوفیکچررز کے اعداد و شمار کے مطابق سال کے اختتام میں ابھی 1.5 ماہ باقی ہے، لیکن چین کی نئی توانائی والی گاڑیوں کی سالانہ پیداوار پہلے ہی 10 ملین کا ہنسا عبور کر چکی ہے۔ یوں چین اس عرصے میں پیداوار کے اس ہنسے کو عبور کرنے والا پہلا ملک بن گیا ہے۔ چین 2023 میں دنیا کا سب سے بڑا آٹو برآمد کنندہ بنا تھا اور توقع ہے کہ وہ اپنی اس پوزیشن کو اس سال برقرار رکھے گا۔ سال کے پہلے 10 ماہ میں چین نے 4.855 ملین کاریں برآمد کی، جو سال بسال 23.8% اضافہ ہے۔ تاہم آٹو شو میں بہت سے نمائش کنندگان نے محسوس کیا کہ چینی کارسازوں کے لیے صرف برآمدات پر انحصار کرنا پائیدار نہیں ہوگا۔ چین اب بیرون ملک فیکٹریوں میں سرمایہ کاری اور تعمیر بھی کر رہا ہے اور لاجسٹکس، فائنانس اور آفٹر سیلز خدمات کے کاروبار کو ترقی دی جا رہی ہے، جبکہ کچھ ممالک میں سپلائی چین بھی قائم کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں تھائی لینڈ میں کام کا آغاز ہو گیا ہے، جبکہ انڈونیشیا اور ملیشیا میں پلانٹ اگلے سال کام کرنا شروع کر دیں گے۔ چین کے تیانگونگ خلائی اسٹیشن پر سوار شینزو 19 کے عملے نے خلائی اسٹیشن میں خود کو نئے ماحول کے مطابق ڈھال لیا ہے۔ نصف ماہ قبل اسٹیشن پر سوار ہونے کے بعد عملہ اپنے روزمرہ معمولات میں منظم طریقے سے مشغول ہونا شروع ہو گیا۔ چین کی مینڈ اسپیس ایجنسی کے مطابق چین کے تیانگونگ خلائی اسٹیشن پر سوار چین کے شینزو 19 کے عملے نے چین کے تیانگونگ خلائی اسٹیشن میں خود کو نئے ماحول کے مطابق ڈھال لیا ہے اور نصف ماہ قبل اسٹیشن پر سوار ہونے کے بعد عملہ اپنے روزمرہ معمولات میں منظم طریقے سے مشغول ہونا شروع ہو گیا ہے۔ عملے کے ارکان کائی جوجے، زونگ لونگڈونگ اور وانگ ہاؤ کو 30 اکتوبر کو 6 ماہ کے مشن کے لیے خلائی اسٹیشن بھیجا گیا تھا۔ زمینی محققین کے ساتھ قریبی ہم آہنگی میں شینزو 19 کے عملے نے اپنی پہلی مکمل ایمرجنسی ڈرل اور مدار میں طبی تربیت مکمل کی ہے۔ مدار میں طبی تربیت نے خلابازوں میں اچانک بیماری یا چوٹ کی صورت میں طبی مدد فراہم کرنے کے طریقہ کار کی تقلید کی، جس کا مقصد عملے کو خلائی اسٹیشن میں آلات کے مقامات سے واقف ہونے، استعمال کے طریقہ کار کا جائزہ لینے اور آپریشنل عمل کو تقویت دینے میں مدد کرنا ہے۔
गुज़श्ता हफ्ते तीनों खलाबाजों ने अपने खलाई सूट की मामूल की जांच और देखभाल मुकम्मल की और केबिन के सौती माहौल का मुआयना किया। अमले ने रीजनरेटिव लाइफ सपोर्ट सिस्टम के आलात का मुआयना और देखभाल भी मुकम्मल की। खलाई स्टेशन में साफ माहौल को बरकरार रखने के लिए अमला बाकायदगी से सफाई जैसे कामों को भी अंजाम देता है। त्यांगांग खलाई स्टेशन के मदार में मौजूद चीन के शेंजू 19 के अमले को हफ्ते के रोज जमीन में सामान की खेप मौसूल हुई। त्यांगजू 8 कार्गो खलाई जहाज ने खलाई स्टेशन के साथ कामयाबी से डॉकिंग का अमल मुकम्मल किया। त्यांगजू 8 को लॉन्ग मार्च Y97 करे रॉकेट पर सुबह हेनान में वेंचिंग खलाई जहाज लॉन्च साइट से खला में रवाना किया गया। तकरीबन 10 मिनट के बाद त्यांगजू 8 रॉकेट से अलग होकर अपने मुकर्रर मदार में दाखिल हुआ। त्यांगोंग खलाई स्टेशन के मदार में मौजूद चीन के शेंजू 19 अमले को हफ्ते के रोज जमीन से सामान की खेप मौसूल हुई। त्यांगजू 8 कार्गो खलाई जहाज ने खलाई स्टेशन के साथ कामयाबी से डॉकिंग का अमल मुकम्मल किया। त्यांगजू 8 को लॉन्ग मार्च Y97 करियर रॉकेट पर सुबह हेनान में पिंचिंग खलाई जहाज लॉन्च साइट से खला में रवाना किया गया। तकरीबन 10 मिनट के बाद त्यांगजू 8 रॉकेट से अलग होकर अपने मुकर्रर मदार में दाखिल हुआ, जिसके बाद इसके शमसी पैनल खुल गए। हफ्ते के रोज बीजिंग के वक्त के मुताबिक 2:32 पर त्यांगजू 8 कार्गो क्राफ्ट त्यांगोंग खलाई स्टेशन के बुनियादी मॉड्यूल तियानही की रियर डॉकिंग पोर्ट पर पहुंचा। शेंजू 19 खलाबाजों ने त्यांगजू 8 कार्गो खलाई जहाज से सामान मुंतकिल करना शुरू किया। तकरीबन 6 टन वजनी इस कार्गो में खलाबाजों के लिए सामान, प्रोपेलेंट, एप्लीकेशन तजर्बात और टेस्ट का सामान शामिल था, जिसमें 400 किलोग्राम से ज्यादा साइंसी एप्लीकेशन का सामान शामिल है। याद रहे कि चीन ने 30 अक्टूबर को शेंजू 19 जिसमें 3 खलाबाज शामिल थे 6 माह के लिए अपने खलाई स्टेशन भेजा था। जनूबी चीन के साहिली शहर जुहाई में मुनाकिदा 15वीं चाइना इंटरनेशनल एविएशन एंड एरोस्पेस नुमाइश पीपल्स लिबरेशन आर्मी के फौजी साजो सामान में पेशरफ के जामे और कामयाब मुजाहरे के साथ इख्तिताम पजीर हुई। ये तकरीब चीन के सबसे बड़े हथियारों का शो है, जो दुनिया की सबसे अहम दिफाई नुमाइश में से एक है। जनूबी चीन के साहिली शहर जुहाई में मुनक्किदा 15वीं चाइना इंटरनेशनल एविएशन एंड एरोस्पेस नुमाइश पीपल्स लिबरेशन आर्मी के फौजी साजो सामान में पेशरफ्त के मुतासिर कुन जामे और कामयाब मुजाहरे के साथ इख्तिताम पजीर हुई। ये शो, जिसे एयर शो चाइना या जुहाई एयर शो के नाम से भी जाना जाता है, चीन का सबसे बड़ा हथियारों का शो है और इसे दुनिया की सबसे अहम दिफाई नुमाइशों में से एक के तौर पर देखा जाता है। 6 रोज़ा इवेंट में 47 ममालिक और खित्तों की 1022 कंपनियों ने शिरकत की। शिरकत करने वाली कंपनियों की तादाद में पिछले शो के मुकाबले में 38% से ज़्यादा का इजाफा हुआ, जिसमें बैरून मुल्क नुमाइश कुनंदगान की तादाद में 104% इजाफा शामिल है। शुरका की मजमूई तादाद तकरीबन 6 लाख तक पहुंची और मुआहिदों की कीमत 285.6 बिलियन युआन यानी तकरीबन 40 बिलियन अमरीकी डॉलर रही। एयर शो के दौरान चीन के J-20 और J-35A, रूस के Su-57 के लड़ाका जेट जैसे तैयारों ने 70 से ज्यादा परवाजों के मुजाहरे किए। आला दर्जे के फौजी साजो सामान और नुमाइशों के आगाज में चीन का नया स्टील्थ फाइटर जेट J-35A, करियर से चलने वाला लड़ाका J-15T, HQ-19 और एयर मिसाइल हथियारों के निज़ाम ने शुरका की सबसे ज्यादा तवज्जो हासिल की। इस बार PLA की फजाइया ने 36 नए इक़साम के हथियारों और आलात की नुमाइश की। ज़मीनी नुमाइशी इलाके ने फ़ज़ाई कंट्रोल ऑपरेशंस और फ़ज़ाई हमले, बगैर पायलट के ऑपरेशंस, स्ट्रेटेजिक डिलीवरी और एयर ड्रॉप और इब्तिदाई इंतबाह का पता लगाने समेत फ़ज़ाई दिफा के 4 हिस्सों की नुमाइश की। मेंगजियांग गहरे समंदर में ड्रिलिंग करने वाला चीन का पहला जहाज, जो मकामी तौर पर डिज़ाइन किया गया है। इस जहाज को जनूबी चीनी मेट्रोपोलिस ग्वांगजू में बाज़ाब्ता तौर पर शामिल किया गया है, जो चीन की गहरे समंदर की एक्सप्लोरेशन टेक्नोलॉजी में से एक अहम संग मील है। मेंगजियांग ड्रीम गहरे समंदर में ड्रिलिंग करने वाला चीन का पहला जहाज है, जो मकामी तौर पर डिज़ाइन किया गया है। इस जहाज को जनूबी चीनी मेट्रोपोलिस ग्वांगजू में बाज़ाब्ता तौर पर शामिल किया गया है। ये चीन की गहरे समंदर की एक्सप्लोरेशन टेक्नोलॉजी में एक अहम संग मील है। इसका वजन 33,000 टन है और लंबाई 179.8 मीटर जबकि चौड़ाई 32.8 मीटर है। ये 180 अरकान के मुकम्मल अमले के साथ 120 दिन तक समंदर में मुसलसल काम कर सकता है और 15,000 नॉटिकल मील तक सफ़र कर सकता है। ये दुनिया का वाहिद ड्रिलिंग जहाज है जो 11 किलोमीटर की गहराई तक पहुंचने की सलाहियत रखता है।
وزارت قدرتی وسائل کے تحت چائنا جیولوجیکل سروے کے مطابق اس میں دنیا کی سب سے بڑی اور سب سے جامع آن بورڈ لیبارٹری ہے جو 3000 مربع میٹر سے زیادہ کا احاطہ کرتی ہے۔ لیبارٹری میں سمندری حیاتیات، مائکرو بایولوجی، پیلیو میگنیٹزم سمیت مضامین کے لیے 9 خصوصی ذیلی لیبز شامل ہیں جو ڈرلنگ کی سرگرمیوں کی نگرانی اور سائنسی تحقیق کی حمایت کے لیے ڈیجیٹل جڑواں ٹیکنالوجی کا استعمال کرتی ہیں۔ یہ قدرتی گیس ہائیڈرنٹ کی تلاش اور نمونے لینے، گہرے سمندر میں سائنسی ڈرلنگ اور کھلے اور گہرے سمندر کے ماحول میں تحقیق سمیت مختلف صلاحیتوں کا حامل ہے۔ یہ جہاز سال کے اختتام سے پہلے اپنے پہلے 11,000 میٹر ڈرلنگ مشن پر روانہ ہونے والا ہے۔ انٹرنیشنل چائنیز لینگویج کانفرنس 2024 میں شرکت کرنے والے اساتذہ نے بین الثقافتی تبادلوں کو فروغ دینے اور زبان سیکھنے کے کردار پر روشنی ڈالی۔ بیجنگ میں ہونے والی چائنیز لینگویج کانفرنس نے چینی زبان کی تعلیم کے مستقبل پر تبادلہ خیال کے لیے 160 سے زائد ممالک کے 2000 سے زائد اساتذہ کو اکٹھا کیا۔ 2024 کی انٹرنیشنل چائنیز لینگویج کانفرنس میں شرکت کرنے والے اساتذہ نے بین الثقافتی تبادلوں کو فروغ دینے میں زبان سیکھنے کے کردار پر روشنی ڈالی۔ بیجنگ میں ہونے والی 2024 کی انٹرنیشنل چائنیز لینگویج کانفرنس نے چینی زبان کی تعلیم کے مستقبل پر تبادلہ خیال کے لیے 160 سے زائد ممالک اور خطوں کے 2000 سے زائد تعلیمی رہنماؤں، اسکالرز اور اساتذہ کو اکٹھا کیا۔ انٹر کنیکشن اینڈ انٹیگریشن کے موضوع کے ساتھ 3 روزہ تقریب کا مقصد ثقافتی تبادلوں کو مضبوط کرنا اور زبان کی تعلیم کے ذریعے باہمی افہام و تفہیم کو بہتر کرنا تھا۔ ماہرین نے کہا کہ زبان نہ صرف کیریئر کی ترقی کا ایک ذریعہ ہے بلکہ مزید امکانات کو دیکھنے کے لیے بھی اہم ہے۔ چینی وزارت خارجہ کے مطابق اپریل 2023 تک 180 سے زیادہ ممالک اور خطوں نے چینی زبان کے پروگرام پیش کیے، جن میں سے 82 نے چینی زبان کو اپنے قومی تعلیمی نظام میں شامل کیا ہے، جبکہ عالمی سطح پر 30 ملین سے زیادہ لوگ چینی زبان سیکھنے میں مصروف ہیں۔ چین صحرا کو کنٹرول کرنے میں متعدد کامیابیوں کے ساتھ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں شامل ممالک کے ساتھ اپنا تجربہ بانٹ رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے کنونشن کے ایک فریق کے طور پہ چین نے 2019 میں اقوام متحدہ کے 2030 تک زمین کے انخطاط کے سفر ترقی کے ہدف کو مقررہ وقت سے پہلے حاصل کر لیا ہے۔ چین صحرا کو کنٹرول کرنے میں متعدد کامیابیوں کے ساتھ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں شامل ممالک کے ساتھ اپنا تجربہ بانٹ رہا ہے۔ اقوام متحدہ کی کنونشن ٹو کامبیٹ ڈیزرٹیفیکیشن کے ایک فریق کے طور پر چین نے 2019 میں اقوام متحدہ کے 2030 تک کے زمین کے انحطاط کی صفر ترقی کے ہدف کو مقررہ وقت سے پہلے حاصل کر لیا ہے۔ چین نے چین عرب اور چین منگولیا صحرائی کنٹرول مراکز قائم کیے ہیں اور متعلقہ ممالک کو تکنیکی مدد فراہم کرنے کے لیے ریت پر قابو پانے کے لیے بیرون ملک تعاون کے مراکز قائم کیے ہیں، جبکہ شمال مشرقی ایشیا میں صحرا کی روک تھام، زمین کے انحطاط پر قابو پانے اور خشک سالی کے رد عمل کو مشترکہ طور پر آگے بڑھانے کے لیے جنوبی کوریا، منگولیا اور روس کے ساتھ کثیر الجہتی پالیسی سازی کے مکالموں، معلومات کے اشتراک اور تعاون میں بھی حصہ لیا ہے اور کبوٹی انٹرنیشنل ڈیزرٹ فورم کو بین الاقوامی اثر و رسوخ کے ساتھ ایک پلیٹ فارم کی شکل میں تشکیل دیا ہے۔ چین نے ایتھوپیا میں زمین کے پائیدار استعمال اور صحرا کا مقابلہ کرنے میں مدد کے لیے گردشی چراگاہ اور جھاڑیوں کے تحفظ کے لیے 200 ہیکٹر کی بنیاد قائم کی۔ موریتانیہ میں چینی محققین نے تقریباً 2.67 ہیکٹر پر محیط ایک گرین پارک بنایا، جس میں 10 سے زیادہ قسم کے موزوں پودے اور مصنوعات شامل ہیں۔ UNCCD کو 1994 میں شدید خشک سالی یا صحرا سے متاثرہ ممالک اور خطوں کی مدد کے لیے اپنایا گیا تھا، جس میں کل 197 فریق تھے۔ 2015 میں اقوام متحدہ نے پائیدار ترقی کے 2030 کے ایجنڈے میں صحرا پر قابو پانے کو شامل کیا، جس میں 2030 تک زمین کے انحطاط کی صفر نمو کے ہدف کو حاصل کرنے کی تجویز پیش کی گئی، جس سے صحرا زدگی کا مقابلہ کرنے پر عالمی اتفاق رائے پیدا ہوا۔ اقوام متحدہ ٹورزم نے 2024 کے 55 بہترین سیاحتی دیہات میں سے 7 چینی دیہات کو شامل کر لیا، جن سے چین 2024 کی اس فہرست میں اب سر فہرست ملک بن گیا۔ اس سال جن 7 چینی دیہات کو اس اعزاز سے نوازا گیا ہے، ان میں یونان کا اوزہیک گاؤں، فوجیان کا گوانگیانگ گاؤں، ہونان کا شیباڈونگ گاؤں، سیچوان کا توپنگ گاؤں، انہوئی کا زیاوگانگ گاؤں، جیانگ کا زیٹو گاؤں اور شینگڈونگ کا یانڈونجیانگ گاؤں شامل ہے۔ UN ٹورزم نے 2024 کے 55 بہترین سیاحتی دیہات میں 7 چینی دیہات کو شامل کیا ہے، جس سے چین 2024 کی اس فہرست میں اب سر فہرست ملک بن گیا ہے۔
اس سال جن 7 چینی دیہات کو اس اعزاز سے نوازا گیا ان میں یونان کا ازہک گاؤں، فوجیان کا گوانگیانگ گاؤں، خونان کا شیبادونگ گاؤں، سیچوان کا تاؤپنگ گاؤں، انہوئی کا ژیاؤگانگ گاؤں، ژیانگ کا زیٹو گاؤں اور شینڈونگ کا یانجیانگ گاؤں شامل ہیں۔ 2021 میں بیسٹ ٹورزم ولیجز کے آغاز سے اب تک چین کے کل 15 دیہات اس اعزاز کو پا چکے ہیں۔ چین کے مختلف خطوں پر محیط منتخب ہونے والے 7 گاؤں مختلف نسلی گروہوں اور ارضیاتی ماحول سے تعلق رکھتے ہیں، جس سے چین کی ثقافت اور ارضیاتی ماحول میں تنوع کی عکاسی ہوتی ہے۔ چین کی وزارت ثقافت و سیاحت کے مطابق 2024 کی پہلی 3 سہ-ماہیوں میں چین بھر میں دیہی علاقوں نے 2.2 بلین سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کیا، جس میں سال بسال 15.5% اضافہ ہوا اور 1.32 ٹریلین یوان کی مجموعی آمدنی ہوئی۔ یہاں وقت ہے ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے GNN۔ ویلکم بیک۔ پیرو میں حال ہی میں آپریشنل ہونے والی بندرگاہ سے توقع کی جا رہی ہے کہ اقتصادی ترقی میں نئی تحریک پیدا کرے گی اور بحر الکاہل میں مشترکہ خوشحالی کے حصول میں مدد دے گی۔ اس منصوبے کو پورے خطے میں کھلے پن اور تعاون کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ پیرو میں حال ہی میں آپریشنل ہونے والے چینکے بندرگاہ سے یہ توقع کی جا رہی ہے کہ یہ اقتصادی ترقی میں نئی تحریک پیدا کرے گی اور ایشیا بحر الکاہل میں مشترکہ خوشحالی کے حصول میں مدد دے گی۔ اس منصوبے کو پورے خطے میں کھلے پن اور تعاون کی علامت کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ پیرو کے دارالحکومت لیما سے تقریباً 80 کلومیٹر شمال میں واقع اس بندرگاہ کا باضابطہ افتتاح جمعرات کو ایک خصوصی افتتاحی تقریب میں کیا گیا، جس میں چینی صدر شی جن پنگ اور پیرو کے ان کے ہم منصب دینا بولوراٹے نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ یہ پورٹ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تحت ایک فلیگ شپ منصوبہ اور جنوبی امریکہ کی پہلی سمارٹ پورٹ ہے۔ منصوبے کے پہلے مرحلے میں پیرو سے چین تک شپنگ کا دورانیہ 23 دن تک کم ہو جائے گا، جس سے لاجسٹک کے اخراجات میں 20% سے زیادہ کی کمی آئے گی۔ توقع ہے کہ اس سے پیرو کے لیے 4.5 بلین امریکی ڈالر کی سالانہ آمدنی پیدا ہوگی اور براہ راست 8,000 سے زائد ملازمتیں پیدا ہوں گی۔ پیرو کے کسانوں، خاص طور پر چینکے کے قریب واقع ہوارل وادی کے کسانوں کا ماننا ہے کہ بندرگاہ کے کھلنے سے انہیں بہت فائدہ ہوگا۔ ہوارل پیرو میں زراعت کا دارالحکومت کہلاتا ہے۔ کسانوں کے پاس تمام پھلوں اور سبزیوں کی مصنوعات کا تقریباً 80% ہے۔ بندرگاہ کی بدولت زرعی مصنوعات کے نقل و حمل میں کم وقت لگے گا، جس سے کسانوں کو کم قیمت پر پیکنگ کرنے کا موقع ملتا ہے۔ زراعت سے وابستہ افراد کے لیے اسے ایک بہت بڑا فائدہ قرار دیا جا رہا ہے۔ صدر بولوراٹے نے جون میں چین کا سرکاری دورہ کیا تھا اور دونوں سربراہان مملکت نئے چینکے پورٹ منصوبے کی اہمیت کو سراہا تھا، کیونکہ یہ اس وقت تکمیل کے قریب تھا۔ چین کے دورے کے دوران چائنا میڈیا گروپ کو دیے گئے ایک خصوصی انٹرویو میں بولوراٹے نے کہا کہ چینکے بندرگاہ سے شنگھائی تک سامان کے منتقلی میں لگنے والے دورانیے میں تقریباً 12 دن کی کمی واقع ہوگی اور امریکہ کی مصنوعات تیز ترین رفتار سے ایشیا پہنچ سکتی ہیں۔ اسی طرح چینی صدر شی جن پنگ نے بولوراٹے کے ساتھ اپنی ملاقات کے دوران کہا کہ چینکے سے شنگھائی تک ایک بحث کا موضوع بن گیا ہے، جو چین اور پیرو کے درمیان باہمی فائدہ مند تعاون کے وسیع مستقبل کا اعلان کرتا ہے۔ انہوں نے اس دوران اس اعتماد کا بھی اظہار کیا کہ اس سے دونوں ممالک کے عوام کو ٹھوس بنیادوں پر فائدے اور خوشی کا مزید احساس ملے گا۔ ایپیک کے CEO سمٹ سے اپنے تحریری خطاب میں شی جن پنگ نے کہا کہ جب تک متعلقہ فریق کھلے پن اور رابطے کے جذبے پر عمل کرتے رہیں گے، بحر الکاہل خوشحالی اور ترقی کو فروغ دینے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اسی طرح شی جن پنگ نے بندرگاہ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چینکے سے شنگھائی تک نہ صرف پیرو میں بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی جڑیں مضبوط ہو رہی ہیں، بلکہ نئے دور میں ایشیا اور لاطینی امریکہ کے درمیان ایک نئی زمینی اور سمندری راہداری کے جنم کا بھی مشاہدہ کیا جا رہا ہے۔ زبان کسی بھی ملک یا قوم کی تاریخ، ثقافت اور روایات کی ترجمان ہوتی ہے۔ پاکستان میں چینی زبان کے فروغ کے لیے نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز اسلام آباد شعبہ چینی زبان و ادب میں چینی زبان میں تقریری مقابلے کا اہتمام کیا گیا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔
زبان کسی بھی ملک یا قوم کی تاریخ، ثقافت اور روایات کی ترجمان ہوتی ہے۔ پاکستان میں چینی زبان کے فروغ اور ترویج کے لیے نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز اسلام آباد کے شعبہ چینی زبان و ادب اور کنفیوشس انسٹیٹیوٹ نے چینی زبان میں تقریری مقابلے کا اہتمام کیا، جس کی مہمان خصوصی پاکستان میں عوامی جمہوریہ چین کے سفیر جیانگ جائیڈونگ تھے۔ چینی سفیر کی آمد پر طلبہ و طالبات نے ان کا والہانہ استقبال کیا۔ اس موقع پر چینی سفیر نے نمر یونیورسٹی کے طلباء سے تفصیلی گفتگو کے دوران چین کے صدر شی جن پنگ کے وسیع تر مطالعے کی خوبی کا ذکر کرتے ہوئے پاکستانی طلباء کو تعلیمی سفر یکسو ہو کر جاری رکھنے کی ترغیب دی اور اس ضمن میں چین کے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ چین کی ترقی اور پاک چین دوستی سے متعلق بھی چینی سفیر نے سیر حاصل گفتگو کی۔ اس موقع پر چین کا روایتی ریبن رقص اور گلگت بلتستان کی ثقافت کے خوبصورت رنگ بھی پیش کیے گئے۔ چینی زبان کے تقریری مقابلے میں طلبہ و طالبات کی کثیر تعداد نے حصہ لیا اور دوست ملک کی زبان کو چائنیز کے لب و لہجے میں بول کر دوستی کا خوب حق ادا کیا۔ میں آج بہت زیادہ خوش ہوں کیونکہ یہ چائنیز کا کمپٹیشن تھا، اسپیچ کمپٹیشن، اور یہ میں نے ون کیا ہے۔ میرے صرف 2 مہینے ہوئے ہیں چائنیز کو سیکھتے ہوئے، لیکن چائنیز سیکھنا اتنا مشکل نہیں ہے۔ نیدین خید، آپ بھی کر سکتے ہیں۔ میری یہ خواہش تھی کہ میں چائنیز لینگویج سیکھوں، اس کی ہسٹری کے بارے میں جانوں۔ جو ہماری میڈم ہے وہ پاکستانی ہے، لیکن انہوں نے چائنا میں جا کے اسٹڈی بھی کیا اور وہاں پر چائنیز لینگویج سیکھی ہے۔ انہوں نے کافی دلچسپی سے اور کافی عمدگی سے ہمیں پڑھاتی ہیں۔ وہ پاکستان میں 10,000 سے زائد اسٹوڈنٹس جو ہے وہ چائنیز لینگویج سیکھ رہے ہیں اور 500 سے زائد ٹیچرز یہاں پہ پڑھا رہے ہیں پاکستان میں۔ اور چائنیز زبان سیکھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اس سے بہت سی اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں۔ لائک اس کا بینیفٹ یہ ہے کہ پاکستان میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سے پروجیکٹس ہیں چائنیز کے، جیسے کہ سی پیک کا دیکھ لیں۔ مجھے چائنیز کلچر اور لینگویج کا شروع سے انٹرسٹ تھا۔ میں جب سے میرے بہن بھائی آلریڈی چائنا میں، تو مجھے بھی انٹرسٹ تھا کہ میں ڈفرینٹ کلچرز کے بارے میں جانوں۔ چائنا بھی مجھے بہت پسند ہے پرسنلی، تو میں نے سوچا کہ چائنیز سیکھتے ہیں، ناٹ لائک فار ایڈمیشن پرپزز۔ مجھے ویسے انٹرسٹ تھا چائنیز میں بہت زیادہ۔ دیکھنے میں شروع میں مشکل لگی، لیکن جب آپ پڑھتے ہو تو پھر آپ کو مزہ آتا ہے، بولنے میں بھی بہت مزہ آتا ہے، لکھنے میں بھی بہت ایزی ہے۔ تقریب کے آخر میں چینی سفیر نے تقریری مقابلے میں نمایاں کارکردگی دکھانے والوں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ پاکستان میں چینی زبان سیکھنے کا رجحان دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، جس سے دونوں ممالک کے درمیان دوستی کا رشتہ مزید مضبوط ہو رہا ہے۔ تہذیب کسی بھی ایک جگہ کی یا ایک قوم کی اجارہ نہیں ہوتی، یہ ایک باہمی افہام و تفہیم کا نام ہے۔ وفاقی دارالحکومت سے تقریباً 40 کلومیٹر شمال مغرب میں ہزاروں سال پرانی تہذیب اب بھی سانس لے رہی ہے۔ یہ علاقہ مختلف تہذیبوں بشمول گندھارا کا مسکن رہا ہے اور عہد رفتہ کی یادیں آج بھی تازہ ہیں۔ دیکھیے رپورٹ۔ سویلائزیشن جو ہے نا، یہ کوئی ایک جگہ کی ایک قوم کی پوزیشن نہیں ہوتی، یہ ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ کا نام ہے۔ گندھارا آرٹ صرف دیکھ اسکلپچر تک محدود نہیں ہے، اسٹوپاز آتے ہیں، مونسٹریز آتے ہیں اور کچھ سیکولر بلڈنگ، کچھ شہر بھی جو ہے نا سیٹلمنٹ سائٹ بھی ہمیں ملتی ہے۔ یہ جو بدھزم یا گندھارا اتنا پاپولر ہوا ہے، اس کی جو لائف لائن تھی وہ سلک روٹ ہی تھا۔ جب تک وہ سلک روٹ آباد رہا، ٹریڈ لنک ڈیولپ رہے، یہ بدھسٹ موناسٹری بھی آباد رہیں اور فلورش ہوتی رہیں۔ جو چائنیز سویلائزیشن ہے، ان کو اگر خود کو سمجھنا ہو تو ان کو پاکستان کو بھی سمجھنا ہوگا، تاکہ ان کو پتہ چلیں کہ ان کے ہی کسی ٹرائب نے آ کے ادھر بھی ایک سویلائزیشن اسٹیبلش کی تھی۔ ہیریٹیج جو ہے یہ شیئرڈ ہیریٹیج ہے، شیئرڈ ہیومن ہیریٹیج ہے، جس کو مخلوق خدا کی بہتری کے لیے کام میں لایا جانا چاہیے۔
वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से तकरीबन 40 किलोमीटर शुमाल मगरिब में हज़ारों साल पुरानी तहजीब अब भी सांस ले रही है। ये इलाका बुद्ध मत का एक अहम मरकज़ रहने के साथ साथ मुख्तलिफ तहजीबों बशमूल गंधारा का मस्कन रहा है। अहद रफ्ता की यादें आज भी ताज़ा हैं और तमद्दुन को जिला बख्श रही हैं। ये एक सीट थी लर्निंग की, यहाँ से पूरी दुनिया से लोग लर्निंग लेने आते थे। बायोलॉजी, फिजियोलॉजी, एनाटॉमी, फिजिक्स, मेटाफिजिक्स, एस्ट्रोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी, कीमिया, मेडिसिन, आर्ट, फिलॉसफी, लॉजिक, हिस्ट्री, वो यहाँ पे पढ़ाए जाते थे। तहजीब किसी जामिद शय का नाम नहीं, ये वक्त के साथ मुख्तलिफ ज़राए से सफ़र करती है। इससे वाबस्ता तमद्दुन, दानिश, फ़न, ख़यालात व नज़रियात एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होते हैं और फिर किसी नई तहजीब का जन्म होता है। ये एक पूरा एक जामिया, एक आर्ट था, एक पूरी एक सिविलाइजेशन थी, हम इसको कह सकते हैं। ये इलाका सिल्क रूट के थ्रू जो है ये कनेक्टेड था। फिर जब हम चाइना का बॉर्डर जो है वो क्रॉस करते हैं और ताशकोरगंग जाते हैं, काशगर का जो एरिया है, तुर्पान है, अक्सू है, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि बुद्धिस्ट आर्ट जो है वो बड़ा रिचली जो है वो डिपिक्टेड है। महात्मा बुद्ध गो के मौजूदा दौर के नेपाल में पैदा हुए, वहीं के इलाकों में उन्होंने ज़िंदगी के रम्ज़ को समझते हुए निर्वाण की मंजिलें तय की। लेकिन उनके पैरोकारों ने दुश्वार रास्तों की परवाह न करते हुए अपने अज़्म को मशअल राह बनाया और मुख्तलिफ ख़ित्तों में तालीम व ताल्लुम की ग़रज़ से सफ़र किया। चाइनीज़ मॉन्क जो थे ना, फाशीन 415 में आए, शुआनजान 630 में आए और 649 तक 20 साल यहाँ पे रहे। फाशीन भी तकरीबन 20 साल रहे। आइसिंग 675 में आए। तो ये बेसिकली पूरे इंडिया में इन्होंने चीज़ें ऑब्ज़र्व की। इन्होंने जो ऑब्ज़र्व की चीज़ें जो देखी, जो लोगों से इंटरेक्शन किया, जो लोगों से डायलॉग हुए, इन्होंने वो उसको डॉक्यूमेंट कर दिया, राइट डाउन कर दिया। तो वही नॉलेज जो है ना वो अभी तक ब्रिटिश कॉलोनियल पीरियड में भी, जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बना 1860 में, तो उसी 3 जो डॉक्यूमेंट्स हैं ना चाइनीज़ मॉन्क्स के, उनको बड़े हेल्पफुल हुए। क़बल मसीह में शुरू होने वाला इल्म का ये सफ़र अब भी जारी है और एक बार फिर चीन के दानिश्वर और मुहक्किकीन इसमें पेश पेश नज़र आते हैं। फाहियान, शुआंगज़ांग और सांगयांग, ये जो स्कॉलर जो आए थे चाइना से, तो ये जो है उस ज़माने में एक ऑथेंटिक रिकॉर्ड है हमारे पास। तो इस पे को जो है ना मज़ीद जो है इस पे स्टडी करने की ज़रूरत है। और हमारे कुछ स्कॉलर जो है चाइनीज़ वो अभी इसको एक्सप्लोर भी कर रहे हैं कि उनके रूट को जो है वो फॉलो किया जाए। और वो उन्होंने जो जगह उस ज़माने में मेंशन किए हैं, पेशावर में मेंशन किए हैं, स्वात में मेंशन किए हैं, और उसकी एग्जैक्ट लोकेशन मालूम किए जाए और फर्दर जो है वो रिसर्चेज कीजिए। मौज़ाए फ़न की है खूने जिगर से नमूद, क़तराए खूने जिगर सिल को बनाता है दिल। हज़ारों साल कब्ल के उन संग तराशों ने अपने खूने जिगर से जिस फ़न को दबाम बख्शा, वो आज भी इन पत्थरों में धड़कता है। गंधारा तहजीब की बाक़ियात आज भी देखने वालों को अपने सहर में मुब्तला कर लेती हैं। ये बहुत दिलचस्प है, ख़ास तौर पर जैसे कि मुझे पाकिस्तान में बुद्ध मत की तारीख का पता नहीं था। इसके बारे में मज़ीद जानना मेरे लिए बहुत दिलचस्प था। मेरा ख्याल है कि मुख्तलिफ सकाफ़तों बशमूल कदीम सकाफ़तों के बारे में जानकर मेरा जहन वसी हुआ है और इस बारे में समझने में आसानी हुई है कि लोग कैसे रहते हैं। मैं समझता हूँ कि लोग हम आहंगी और अमन के साथ रह सकते हैं, लिहाजा ये एक दूसरे को समझने का जरिया भी है। तहजीबी वर्षे को महफूज बनाकर और माजी से हाल को कशीद करते हुए मुस्तकबिल के रास्तों को रोशन करने में मुख्तलिफ अक़वाम के दरमियान ताउन अशद ज़रूरी है कि ये वर्षे इंसानियत का मुश्तरका असासा हुआ करते हैं। कोशान्स जो हैं ये चाइनीज़ थे। चाइना के एक सूबे से क़ब्ल मसीह में एक ग्रुप एक ट्राइब निकल के वो आता है पाकिस्तान, आजकल के पाकिस्तान में। यहाँ पे एक बहुत बड़ी एम्पायर इस्टेब्लिश करते हैं। ठीक है, इसका मतलब है कि चाइनीज़
जो चाइनीज़ सिविलाइजेशन है उनको अगर ख़ुद को समझना हो तो उनको पाकिस्तान को भी समझना होगा, ताकि उनको पता चले कि उनके ही किसी ट्राइब ने आके इधर भी एक सिविलाइजेशन इस्टेब्लिश की थी। हम क्यों चाइना को पढ़ें? ताकि हमें पता चले कि वहाँ से जो ट्राइब आया था उसने यहाँ पे क्या ऐसी इम्पैक्ट छोड़ा है। हजारों साल के तहजीबी वर्षे का अमीन माजी का चीन और हाल का अवामी जमहूरिया चीन तहजीबों में तसादुम के बजाय तहजीबों में ताउन का पैगाम दे रहा है, और इसी का एक अमली नमूना हमें पाकिस्तान और चीन के दरमियान इस मखसूस शोबे में ताउन की शक्ल में नजर आता है। फेडरल डिपार्टमेंट ऑफ आर्कियोलॉजी की मदद से उन्होंने चाइना में मेजर सिटीज़ के अंदर गंधारा आर्ट की ज़बरदस्त एग्जीबिशन की हैं और कंटिन्यू 4 साल से की हैं, और अभी भी हमारी एग्जीबिशन और प्लान है कि और भी जाएंगी। तो वैसे तो आम लोग नहीं जानते पाकिस्तान के बारे में वहाँ जो फार एरिया में रहते हैं, लेकिन जब हमारी एग्जीबिशन जाती हैं तो हमें तो एज ए मुस्लिम ट्रीट कर होते हैं, पाकिस्तानी हैं जो भी हैं, तो वो फिर ये भी एडमायर करते हैं कि देखें एक दूसरे मज़हब की हेरिटेज इनके पास है और महफूज है, उसको वो प्रोटेक्ट भी किया हुआ है। तो उसमें फिर हमारे सपोर्ट के लिए आगे भी आते हैं, रिसर्च में भी हमें हेल्प करते हैं। जी पास्ट में भी देखे कोलेब्रेशन इस तरह हुई है कि चाइनीज़ स्कॉलर ने बड़ी दिलचस्पी शो की है। उन्होंने जो गंधारा के जो साइट है उन पे काम किया है। बीजिंग यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर ली पिंग है, वो माजी में जो है उन्होंने इस पे वर्क किया है। अभी प्रोफेसर ली है जो चिनहुआ यूनिवर्सिटी से एसोसिएटेड है, वो पीएचडी का स्टूडेंट भी है, तो वो भी इसमें इस शोबे में काम कर रहे हैं। और इसके अलावा जो है खुदाइयाँ भी जो है वो कंडक्ट की है चाइनीज़ जो स्कॉलर है उन्होंने। और इसके अलावा हमारे काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है वो चाइना में इनरोल है मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में। बुद्धिस्ट सिविलाइजेशन इंडिया में भी थी, बुद्धिज़्म उधर भी थी, अफ़गानिस्तान में भी थी। पाकिस्तान का जो इलाका जो पूरा एक इंडियन सब कॉन्टिनेंट या साउथ एशिया है, सेंट्रल एशिया, और आहिस्ता आहिस्ता आकर इनको जो पेशावर वैली है, पेशावर, मर्दान, चारसदा, सवाब, ये जो वैली है यहाँ पे एक फर्टाइल ग्राउंड मिलता है। गंधारन स्टाइल का बिल्कुल एक यूनिक स्टाइल है, वो और कहीं पे भी नहीं है। ग्रीक और रोमन जो सिविलाइजेशन है उनसे थोड़ा सा फेस मिलता है। तो फिर क्या हुआ, हिस्टोरियंस ने और आर्कियोलॉजिस्ट ने मज़ीद उस पर काम करना शुरू कर दिया। मेनली चीज़ है कि अगर आप डिफरेंट सिविलाइजेशंस को पढ़ना चाहते हैं, डिफरेंट सिविलाइजेशंस को अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, तो एक्सचेंज प्रोग्राम ज़रूरी है। हम आजकल के टाइम में जैसे देख रहे हैं कि हमारे पास एक्सेप्टेबिलिटी बहुत कम हो गई है, किसी भी कल्चर को हम उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते उस तरीके से। तो उसके लिए एक्सचेंज प्रोग्राम्स बहुत ज़रूरी हैं, और इन एक्सचेंज प्रोग्राम्स के थ्रू हम एक दूसरे के कल्चर्स को, डिफरेंट कंट्रीज़ जो हैं वो पढ़ सकते हैं और उनको बेसिकली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा मेन फोकस भी गंधारा सिविलाइजेशन और हड़प्पन या इंडस सिविलाइजेशन पर है। तो मेरे ख़्याल में ये जो है ना हमें इंसाइट्स प्रोवाइड करता है टू कनेक्ट अस विद द सिविलाइजेशंस ऑफ द पास्ट। जमाल शाह पाकिस्तान में फ़न और सकाफ़त के हवाले से एक बड़ा नाम है। हालिया बरसों में इस शोबे में उन्होंने चीन के इश्तराक से खासा काम किया है, जिसमें एक फ़ीचर फिल्म बातें गर्ल की तख्लीक भी शामिल है। हाल ही में उन्होंने चीन और पाकिस्तान के इश्तराक से पहली दस्तावेजी फिल्म फ्रॉम शियान टू गवादर पोर्ट भी तैयार की। फ़नो अदब की तरवीज के लिए उन्होंने इस्लामाबाद में सिल्क रोड कल्चरल सेंटर भी कायम कर रखा है। आर्ट और कल्चर एक ज़रिया इजहार है, ऐसा ज़रिया इजहार है कि जिसके ज़रिए लोग बहुत आसानी से एक दूसरे के करीब आ सकते हैं और एक दूसरे को समझ सकते हैं। स्टेट को चाहिए कि आर्ट को और कल्चर को एक नेसेसिटी समझें, लग्जरी ना समझें, और इस नेसेसिटी को फिर सीरियसली जगह दें जो ये डिज़र्व करता है। और इस वक्त प्रेसिडेंसी का जो पैगाम है पूरी दुनिया के लिए कि हेरिटेज जो है ये शेयर्ड हेरिटेज है, शेयर्ड ह्यूमन हेरिटेज है, जिसको मखलूक खुदा की बेहतरी के लिए काम में लाया जाना चाहिए। चीन के साथ पाकिस्तान का ताउन दुनिया में अपनी मिसाल आप है, और तहजीब व सकाफ़त, फ़न व अदब की तरवीज में पाकिस्तान चीन के साथ मिलकर मज़ीद काम कर सकता है, क्योंकि तहजीबों का इश्तराक मुश्तरका मुस्तक़बिल की बुनियाद है। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए GNN।
वेलकम बैक। दुनिया भर से आने वाले चीनी मार्शल आर्ट्स के शौकीन अफराद चीन के औतंग पहाड़ों में 2024 के मुकाबलों के लिए जमा हुए। आए इस खसूसी मौके पर औतंग पहाड़ की सैर करते हैं इस रिपोर्ट में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सदफ। इस वक्त मैं चीन के सूबाए हुबे के शहर शियान के वुदांग पहाड़ में मौजूद हूं। हालिया दिनों में दुनिया भर से आने वाले चीनी मार्शल आर्ट्स के माहिरीन और शौकीन 2024 वुदांग थाईची मुकाबले के लिए यहाँ जमा हुए। आइए इस खुसूसी मौके पर मेरे साथ वुदांग पहाड़ की सैर करें। वुदांग पहाड़ की तारीख बहुत तवील है। 2000 साल से भी ज़्यादा अरसा कबल ट्रेंचू दौर में बहुत से मुआज़िज़ीन ताओइज़्म का मुताला करने और सेहतमंद सरगर्मियों के लिए यहाँ आते थे। थांग शाही ख़ानदान के बाद से तमाम शाही ख़ानदानों के बादशाहों ने वुदांग पहाड़ को शाही मंदिर के तौर पर तामीर और इस्तेमाल किया, जो मिंग शाही ख़ानदान में अपने उरूज पर पहुँचा। वो इमारत जो हमने अभी देखी है उसकी तामीर उस वक्त की गई थी। 600 साल पहले मिंग शाही खानदान के बादशाह ने यहाँ बड़े पैमाने में इमारतों की तामीर करवाई। इसका पैमाना फोर्बिडन सिटी की तामीर के बराबर है, इसलिए शुमार में फोर्बिडन सिटी, जबकि जुनूब में वुदांग काबिले ज़िक्र इमारतें हैं। ये तमाम इमारतें एक बुरा सिस्टम है जो ताओइज़्म की कहानियों के मुताबिक डिज़ाइन और तामीर किया गया है और बहुत अच्छी तरह मुनज़्ज़म किया गया है। इन इमारतों को कदीम चीन की तामीराती कामयाबियों का म्यूज़ियम और चट्टानों पर फोर्बिडन सिटी कहा जाता है। ताओइज़्म के दास्तान के मुताबिक मेरे पीछे ये इमारत दुनिया और जन्नत के दरमियान एक दरवाज़ा है। अगर आप इस दरवाज़े में दाखिल हों तो आप एक देवता बन जाएंगे। इन इमारतों की तामीर पहाड़ी चोटियाँ और चट्टानों की ज़मीनी खुसूसियात के मुताबिक की गई थी। इन इमारतों में ताओइज़्म में इंसान और फितरत के दरमियान हम आहंगी की सोच भी पाई जाती है। पहाड़ी चोटियों और चट्टानों की ज़मीनी खुसूसियात का भरपूर इस्तेमाल करते हुए इमारत को इर्द गिर्द के माहौल के साथ मजबूत किया गया है, ताकि वुदांग पहाड़ के असल कुदरती अंदाज को बरकरार रखा जाए और मुफरद फनकाराना असरात हासिल किए जाएं। इस वक्त मैं वुदांग पहाड़ की सबसे बुलंद चोटी पर पहुंच गई हूँ। इस पर एक चिंटिया नामी महल मौजूद है, जिसकी तामीर 600 साल पहले की गई थी। हजारों साल से वुदांग पहाड़ में ताओइज़्म मुताला करने वाले आमतौर पर कुंग-फू की मशक भी करते हैं। ये वुदांग मार्शल आर्ट्स की असल इब्तिदा है। युआन शाही ख़ानदान के इख्तिताम और मिंग शाही ख़ानदान के आगाज़ में वुदांग ताओइस्ट चांग सैनफोंग ने वुदांग बॉक्सिंग की महारतों को इकट्ठा किया और वुदांग मार्शल आर्ट्स की बुनियाद रखी, जो आज तक जारी है। वुदांग मार्शल आर्ट्स नेगोंग यानी अंदरूनी ताकत को बहुत अहमियत देता है। सख्ती पर काबू पाने के लिए नरमी और हरकतों पर खामोशी का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें ज़िंदगी का फ़लसफ़ा शामिल है। वुदांग मार्शल आर्ट्स कुंग-फू और सेहत को बरकरार रखने के तरीके का कुदरती मजमुआ है। इसमें जिन्नी रवायती मार्शल आर्ट्स की बुनियाद है, बल्कि शानदार साइंसी उसूल भी है, जो मुख्तलिफ जिस्मानी हालत के हामिल लोगों के लिए मुनासिब है। आज मैं भी वुदांग मार्शल आर्ट्स के थाईची चुआन की कुछ बुनियादी हरकतें ज़रा सीखूंगी। 多脚是猫步，这个猫步在帮上头啊，抱球，是吧？看到吗？摆过2次。 इस मुकाबले में 45 ममालिक और इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले चीनी मार्शल आर्ट्स के माहिरीन और शौकीन अफराद ने शिरकत की।
मुख्तलिफ ममालिक और रंगो नस्ल के मर्द और ख़वातीन ऊदाम सकाफ़त की तरफ राग़िब होकर ऊदाम पहाड़ में जमा होते हैं। आज हमने ऊदाम पहाड़ की इमारतों का दौरा किया, ऊदाम कोफ़ का तजुर्बा किया और ऊदाम सकाफ़त के बारे में बहुत सी मालूमात हासिल की। हम देख सकते हैं कि ऊदाम सकाफ़त आलमी सतह पर पहचानी जा रही है और नई कुव्वत हासिल कर रही है। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।